अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, ये आज की बहुत बड़ी खबर है, बल्कि आज की क्या, इस पिछले पूरे एपिसोड की सबसे बड़ी खबर है कि इमरान खान साहब को बिल आखिर बुलावा आ गया है। हुकूमत जिस काम से बहुत भाग रही थी, हुकूमत जिस काम का बहुत शिद्दत से इनकार कर रही थी, इस्लामाबाद के अंदर जो बैठे हुए लोग हैं वो ये बात करते थे कि अब बात कोई नहीं होगी इमरान खान के साथ, लेकिन आज वो बाज़ाब्ता तौर पे इमरान खान की जमात को, तहरीक इंसाफ को बातचीत करने की दावत दे रहे हैं और आज पहला मरहला उसका उसका आगाज हुआ है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। मसला ये है कि ये डेवलपमेंट यहाँ तक आई क्यों, क्यों अचानक से इस्लामाबाद की तमाम तरफ फिजा तब्दील होना शुरू हुई। पीछे इसके 3-4 फैक्टर बड़े अहम थे। एक फेज वो था जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ने की कोशिश की जा रही थी, क्रैक डाउन चल रहा था, और उसके बाद अचानक से फिर वो फेज जब नाकाम हुआ तो इमरान खान साहब ने एक काउंटर स्ट्रेटेजी दी। इमरान खान साहब ने कहा कि अब हम सिविल नाफरमानी की तरफ जाएंगे। सिविल नाफरमानी एक ऐसा बुलेट था, एक ऐसा खौफनाक कार्ड था जो शायद इस वफाकी हुकूमत की इसने चूल्हे हिला कर रख दी और इनके लिए ये बहुत बड़ा चैलेंज बन गया। तो उसके बाद प्रेशर आना शुरू हुआ। एक तरफ जो प्रेशर था वो बिल्ड हुआ, या जो सिविल नाफरमानी की तहरीक थी उसका एक बहुत बड़ा फैक्टर था, और उसके बाद एक और बड़ा फैक्टर वो आया जी अमेरिका से, रिचर्ड ग्रेनल के ट्वीट्स की सूरत में, और यहाँ पे पाकिस्तान का पूरा सिस्टम लेट गया, उसको रिस्पॉन्ड तक नहीं कर सका। इसके ऊपर एग्जैक्टली एक बड़ी जबरदस्त बात की है या मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने, बड़ी ही खूबसूरत बात है उनकी। मैं चाहता हूं मैं आपको वो सुनाऊं। उन्होंने जो इस पूरे एपिसोड के अंदर पाकिस्तान का रिस्पॉन्स उन्होंने बताया कि पाकिस्तान की स्टेट कहाँ पे खड़ी है, हम बहैसियत रियासत पाकिस्तान कहाँ पे खड़े हैं कि हम एक ट्वीट के आगे इतने ढेर हो गए, हम इतने खौफजदा हो गए, हम इसको रिस्पॉन्ड ही नहीं कर सके। और ये जो लोग अब आगे प्रेशर आएगा या फोन कॉल आएगी उसको कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे, ये मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने क्या कहा है, ये जरूर सुनिए आप, वो ग्रेनल के बारे में क्या कहते हैं। आउटर सर्कल ऑफ ट्रम्प, ठीक है, और उनकी डायरेक्टर था नेशनल इंटेलिजेंस का पिछले टर्म में। अब उन्हें एक दिया गया है पोर्टफोलियो, प्रेसिडेंशियल एडवाइजर ऑन स्पेशल मिशंस। और उन्होंने, ट्रम्प ने जो उसका अनाउंसमेंट की, प्रेसिडेंट ट्रम्प ने, उन्होंने कहा कि ये नॉर्थ कोरिया और वेनेजुएला जैसे मुल्क, तो स्पेशल मिशंस की वो एम्बिट एनलार्ज भी हो सकती है, ठीक है, एडिशन हो सकती है, एडिशन हो सकती है कि शायद किसी की रिहाई की बात भी कर सकता है, कि किसी और इशू पर भी बात कर सकता है। वो किसी भी, उसका पोर्टफोलियो ओपन एंडेड है। कर रहा है ना, इमरान खान की ट्वीट किए जा रहे हैं। मेरे ख्याल में हम लोग इतने खौफजदा क्यों हैं और हम लोग इतना रिएक्ट क्यों करते हैं? कोई जाती रिएक्शन होता है, एकदम होता है। अमेरिका जैसे मुल्क में आगे आपके हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स ने रेजोल्यूशन पास किए 2 पिछले साल, इसी साल, तो अब वो करते थे, लॉबीज भी काम कर रही है। तो हमारा अपना फेलियर है हमारे सिस्टम का कि वी डू नॉट हैव एन इंग्रेस इन द अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन और द अमेरिकन कांग्रेस। हमारी इतने बड़े क्या कर रहे हैं लोग, इतना सारा सिस्टम है कि हमने कहा लॉबी है फलाना, तो वो तो जो दूसरी साइड है वो तैयार है। और उसमें जो डायस्पोरा है वो 90% इज विद आईके, और डायस्पोरा ने फंडिंग काफी की है इस दफा ट्रम्प के लिए। मुसलमानों ने भी ट्रम्प को वोट दिया है, और जो मेरी इंफॉर्मेशन है कि उसका क्विक प्रो ये था कि आप जो है कैंडी नंबर 804 के लिए आवाज उठाएंगे। ठीक है, अभी प्रेशर बढ़ेगा या हुकूमत को परेशान होने की जरूरत नहीं है, बस ठीक है, क्योंकि ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन के लोग जरा मुख्तलिफ तरह के हैं, उनको सोशल मीडिया हाई भी बड़ा पसंद है ना, मजे ले रहे हैं, रीट्वीट्स हैं, वो 12 मिलियन लोगों ने ट्वीट देख ली। लेकिन मुशाहिद हुसैन सैयद ये कहते हैं कि पाकिस्तान का पूरा जो सिस्टम है, हम उससे इतने खौफजदा हो गए, हम उसको जवाब नहीं दे सके। अच्छा, बात फिर पाकिस्तान के सिस्टम के ऊपर नहीं रही, बात चली गई यूरोपीय यूनियन के ऊपर। यूरोपीय यूनियन ने जी रात को एक एलामिया जारी किया, वो सब आप लोगों ने उसको देख लिया होगा। वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो सिविलियन को मिलिट्री ट्रायल किया गया है, 25 सिविलियन को, उसके ऊपर हमें बहुत गहरी तशवीश है। फिर उसके बाद वो ये बात भी करते हैं कि पाकिस्तान चूंकि बहुत सारे जिन कन्वेंशन का सिग्नेटरी है, पाकिस्तान ने जहां पे दस्तखत किया है बहुत सारे ऐसे कन्वेंशन के ऊपर, वहां पे एक ये भी है कि तमाम शहरियों को उनके बुनियादी हकूक मुयस्सर होंगे, उनको आज़ादी इज़हार राय होगा, उनको अपनी मर्जी की सियासी वाबस्तगी का हक होगा, उनके सियासी और सिविल हकूक जो है वो प्रोटेक्ट किए जाएंगे। लिहाजा अगर पाकिस्तान उस GSP प्लस का स्टेटस अगले वक्त के लिए इंजॉय करना चाहता है तो उसको ये सब अपने मुल्क के अंदर करना लाजिम होगा। अब उसके बाद उन्होंने ये एक बड़ी खौफनाक सूरत हाल पैदा कर दी पाकिस्तान के अंदर। तो यहाँ पे अब ये सारी चीजें कैसे ठीक हो सकती थी? यहाँ पे ये चीजें ठीक हो सकती थी कि भाई आप ठीक है बैठकर
بات کریں. بات نہیں کی جا رہی تھی, پریشر ڈالا جا رہا تھا, بات نہیں کریں گے, یہ ہو جائے گا, یہ فتنہ ہے, یہ 9 مئی ہے, یہ 26 نومبر ہے. اب کیا ہوا ہے جی؟ اب خبر یہ ہے کہ اب چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کے جو 2 مطالبات ہیں, صرف 2 مطالبات, ایک یہ کہ آپ فی الفور جتنے بھی بے گناہ قیدی ہیں ان کو رہا کریں, اور اس کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف کی خواتین ہیں ان کو رہا کریں. جو کچھ الیکشنز کے اندر ہوا, جو کچھ 9 مئی کے اوپر ہوا, یا اس کے علاوہ جو کچھ ہوا ابھی اسلام آباد کے اندر ڈی چوک کے اندر, آپ اس سب کو اس کی ایک شفاف انکوائری کروائیں گے. اور یہ پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے اس سب کو لے کر. لیکن اس میں اب جو بڑا بریک تھرو ہے, بڑا بریک تھرو یہ ہے کہ اب اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق صاحب نے اب حکومت اور اپوزیشن اراکین کو آج بلا لیا ہے اسپیکر چیمبر کے اندر, یعنی اب باضابطہ مذاکرات کا آغاز ہو گیا ہے. حکومت کی طرف سے گو کہ یہ بھی بتایا گیا کہ اس میں عمران خان صاحب کی رہائی شامل نہیں ہے, یعنی اب جو مذاکرات ہوں گے وہ عمران خان کی رہائی کو سے علاوہ ہوں گے. تو بھائی سوال یہ کہ عمران خان صاحب نے اپنی رہائی تو کبھی مانگی ہی نہیں ہے. عمران خان صاحب نے تو کبھی نہیں کہا کہ مجھے رہا کیا جائے یا مذاکرات اس لیے کیے جا رہے ہیں. عمران خان صاحب نے جو بات کی ہے وہ بڑی ڈیفرنٹ بات کی. انہوں نے کہا کہ آپ جو خواتین قیدی ہیں ان کو رہا کریں, اور اس کے بعد آپ جو 26 نومبر میں ہوا ہے, جو الیکشنز کے اوپر ہوا ہے, جو 9 مئی کے اوپر ہوا ہے, آپ اس کی انکوائری کروائیں. اور حکومت اگر اتنی شفاف ہے, حکومت کا الزام ہے کہ یہ سب عمران خان نے کیا ہے, 26 نومبر تحریک انصاف نے کیا ہے, کوئی گولی نہیں چلی. حکومت یہ کہتی ہے کہ ہم بہت فیئر طریقے سے الیکشن جیت کر آئے ہوئے ہیں, اور حکومت یہ کہتی ہے کہ جو 9 مئی ہے وہ بھی عمران خان نے کیا ہے. اچھا, عمران خان یہ کہتا ہے کہ اگر چلو میں نے کیا بھائی تو تم انکوائری کروا لو. ان کی جان جاتی ہے انکوائری کروانے سے, ان کو موت پڑ جاتی ہے وہاں پہ. اب ڈفرینس جو چیز ڈال رہی ہے وہ یہ ڈال رہی ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کا عمران خان صاحب اور بشرا بیوی کا ان کے خلاف جو محفوظ فیصلہ تھا وہ آج سنایا جانا تھا, لیکن اب کنفرم ہو گیا. بیسک تو یہ پچھلے 1 ہفتے سے ہی کنفرم تھا. صحافی اس بات کو بتا چکے تھے میڈیا کے اوپر کہ یہ فیصلہ نہیں سنایا جائے گا. اس کے بعد جج صاحب کو بھی معلوم ہوا, انہوں نے بھی کہا کہ نہیں سنایا جائے گا, اور آج ہی باضابطہ طور پہ یہ ڈکلیئر ہو گیا کہ جو 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے اس کا اس ریفرنس کا فیصلہ اب آج نہیں سنایا جائے گا. یہ اب چھٹیاں آ گئی ہیں, کہا جا رہا ہے کہ اس کو اب اس کے بعد سنایا جائے گا, اور اب یعنی اس کے بعد اب بات ڈیل کی طرف آئے گی, اب بات مذاکرات کی طرف آئے گی. یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اس میں سب سے بڑا فیکٹر مجھے لگتا ہے پاکستان کے اندر جو سول نافرمانی کی تحریک کا پریشر تھا وہ بھی تھا, امریکہ کا پریشر تھا, اگین رات کو یورپی یونین کا پریشر آیا, اور اس کے بعد اب بہت سارے پریشر آئیں گے. یہ نہیں ہے کہ اب پریشر یہاں پہ رک جائیں گے, پریشر آئیں گے, اور پریشر ہر دن بڑھتے جائیں گے. ایسی جگہوں سے پریشر آئیں گے جو شاید یہاں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا. بہرحال دوسری طرف آج بیرسٹر گوہر جو ہیں انہوں نے شہباز شریف کے خلاف 26 نومبر کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر ایک استغاثہ دائر کیا کہ ان کے خلاف ایک کرمنل کاروائی شروع کی جائے, کہ جو ہے جو کچھ یہاں پہ ہوا ہے یہ بڑا خوفناک ہے. چونکہ ایک طرف عمران خان صاحب کا فیصلہ رک گیا, ایک طرف مذاکرات کی بات چل پڑی, اور ساتھ ہی بیرسٹر گوہر صاحب نے یہ میسج بھی دیا کہ بھائی ہم اس کو آگے لے کر چلیں گے, اور یہ جو 26 نومبر پہ ہوا ہے اس کی کرمنل کاروائی ہونی چاہیے. اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.